जी बेटे, तो सबक का उन्वान है मुलम्मा। मुलम्मा का बेटे लफ्ज़ी माना होता है सोना चांदी चढ़ाया हुआ। ठीक है जी। तो ये बेटे सबक आप जैसा कि पढ़ के आ चुके हैं कि ये सबक हाजरा मसरूर का एक अफ़साना है, और अफ़साने की तारीफ़ भी मैं आपके सामने ज़िक्र कर चुका हूँ कि अफ़साना उस फ़र्ज़ी कहानी को कहते हैं जो मुख्तसर, दिलचस्प और वाक़याती लिहाज से इंसानी ज़िंदगी के किसी एक पहलू पर रोशनी डाले। इसके किरदारों के मतलब भी बयान किया गया था कि इसके किरदार जो होते हैं वो फ़र्ज़ी होते हैं लेकिन हकीकी नज़र आते हैं। इसकी तवालत के मतलब भी ज़िक्र किया गया था कि ये तवालत इसकी इतनी होती है, ये स्टोरी इतनी लंबी होती है कि एक नशिस्त में पढ़ी जा सकती है, मतलब बहुत ज़्यादा लंबी नहीं होती, मुख्तसर होती है। और इसके मतलब मज़ीद ज़िक्र किया गया था कि वहदत तासुर इसकी बड़ी खूबी होती है कि कोई असर इससे इंसान को मिलता है, कोई नसीहत इससे हासिल होती है। तो इस चैप्टर मुलम्मा में भी, इस सबक मुलम्मा में भी हाजरा मसरूर ने मुआशरे में ज़ाहिर और बातिन के जो दोगलापन है इसकी निशानदही करने की कोशिश की है। ठीक है जी। तो इसका उन्वान ही उन्होंने क्या रखा है, मुलम्मा, सोना चांदी चढ़ाया हुआ, कि हकीकत के अंदर चीज़ जो है वो लोहे की है या पीतल की है या किसी और चीज़ की है, किसी नकम्मी धात की है, लेकिन उसके ऊपर सोने का पानी चढ़ा दिया जाए तो देखने वाले को ये लगे कि ये भी सोना है, लेकिन हल्की सी उसकी उसके ऊपर रगड़ आ जाए तो ज़ाहिर हो जाती है उसकी असल हकीकत क्या है। ठीक है। तो यहाँ पर ये चैप्टर जो है वो भी इसी पैराए में मुसन्निफ़ा ने तहरीर किया है कि मुआशरे के अंदर बहुत से लोग ऐसे हैं जो दुनिया में रहते हुए अपने ऊपर बनावट का खौल जो है वो चढ़ा लेते हैं, लेकिन जैसे ही हल्की सी रगड़ लगती है, मुआशरे की थपेड़े उनको लगते हैं, ठीक है, हल्की सी ठोकर से उनकी हकीकत जो है वो लोगों के सामने ज़ाहिर हो जाती है, फिर उनको शर्मिंदगी उठाना पड़ती है। तो बेटे हाजरा मसरूर ने इस अफसाने के अंदर एक बहुत बड़ी हकीकत की नकाब कुशाई की है कि इंसान अपने ऊपर बनावट का लिबादा ओढ़कर अपनी असल को भूल जाना चाहता है। इसका मकसद सिर्फ दूसरों को मुतासर करना ही रह जाता है, मगर वो ये भूल जाता है कि दूसरे लोग भी तो इसी दुनिया के रहने वाले हैं। ठीक है जी। इस दुनिया में हर तरह के लोग मौजूद हैं, इसलिए बेटे अपने आप को वैसा ही जाहिर करना चाहिए जैसा कि हकीकत में हो, क्योंकि जब मुलम्मा का पर्दा चाक होता है, मुलम्मा का पर्दा जिस वक्त चाक होता है, हकीकत की जो है वो सामने आती है, तो सवाए शर्मिंदगी के कुछ भी हासिल नहीं होता। तो इस चैप्टर के अंदर भी हाजरा मसरूर ने इसी बात को वाज़े करने की कोशिश की है। ठीक है जी। और इस सिलसिले में उन्होंने एक लड़की की स्टोरी को ज़िक्र किया है, एक लड़की की कहानी को ज़िक्र किया है। एक ऐसी लड़की को अपने अफसाने का फ़र्ज़ी किरदार बनाया है जो हकीकत के अंदर तो एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती है, लेकिन वो अपनी गुर्बत छुपाने के लिए क्या काम करती है, अपने चचा की अयादत के लिए घर से निकलना होता है उसने। तो वो चचा की अयादत के लिए, चूँकि उसके जो है बड़ा भाई नहीं होता, वालिद साहब नहीं होते, तो चूँकि ये घर में बड़ी होती है इसलिए इसको अपने चचा की अयादत के लिए जाना पड़ता है। लेकिन ये जिस वक्त घर से निकलती है तो अपने ऊपर एक मुलम्मा साजी करके निकलती है, कि ज़ाहिरन तो गरीब ही है, ठीक है, लेकिन एक कीमती बुर्का जो है वो किसी से मांग लेती है। इसी तरह अटैची केस, कुछ कीमती चीज़ें, अपना मतलब गेटअप ऐसा धार लेती है कि जिससे वो बज़ाहिर अमीर मालूम हो, लेकिन चूँकि हकीकत के अंदर वो क्या है, एक गरीब घराने की लड़की थी। तो वो अपने आप को अमीर ज़ाहिर करने के लिए हकीकत का लिबादा और जो है वो उसको छुपाने के लिए क्या करती है जी, अपने ऊपर बनावट का लिबादा ओढ़कर जो है वो घर से निकलती है। तो जिस वक्त वो घर से निकलती है, रेलवे स्टेशन पर पहुंचती है, तो मुसन्निफ़ा ज़िक्र करती हैं, तो एक तो ये है कि वो रात का तकरीबन 11 बज चुके हैं। ठीक है जी। और रेलवे स्टेशन पर पहुंचती है तो अभी गाड़ी आने में भी कुछ वक्त बाकी होता है। ठीक है जी। कितना वक्त बाकी है वो आगे चैप्टर में पढ़ेंगे, तकरीबन 15 मिनट बाकी होते हैं। ठीक है जी। तो इतने में क्या कहती है जी वो, कि स्टेशन पर गाड़ी आने में अभी चूँकि कुछ वक्त बाकी होता है, इसलिए उसको वहीं पर इंतज़ार करना पड़ता है। तो अभी वो इतने में वो किसी कुल्ली को पास बुलवा लेती है, कुल्ली को अपना अटैची केस वगैरह पकड़ाती है, सामान पकड़ाती है, जैसे अमीराना एक अंदाज़ हो। तो इतने में वहाँ पर एक देखते दिखाते क्या होता है जी, कि एक कीमती ओवरकोट वाला जो नौजवान है वहाँ से गुज़रता है। इसकी नज़र भी उस पर पड़ती है। ठीक है जी। तो ये उसको मुतासर करने के
اور اپنی حقیقت کو چھپانے کے لیے کلی سے کہتی ہے کہ سامان ویٹنگ روم میں لے آؤ، تو ویٹنگ روم میں جا کر انتظار کرتی ہے تاکہ جس وقت گاڑی آ جائے، اور کلی سے کہہ دیتی ہے کہ جس وقت گاڑی آئے تو وہ مجھے بتا دے، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر تھوڑی سی قابل ذکر بات یہ بھی ہے کہ لڑکی چونکہ غریب گھرانے سے تعلق رکھتی تھی، اس لیے اس نے جو ٹکٹ خریدنا تھا وہ تھرڈ کلاس کا خریدنا تھا، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ تھرڈ کلاس کا ٹکٹ اس نے خریدنا بھی اس انداز میں تھا کہ اس نوجوان کی نظر جو ہے وہ ٹکٹ پر نہ پڑے، کہ کہیں اس کی حقیقت جو ہے وہ اس کے سامنے کھل نہ جائے، تو وہ تھرڈ کلاس کا ٹکٹ خریدتی ہے بچتے بچاتے، نظر چراتے ہوئے، ٹھیک ہے، کلی کے ذریعے۔ تو اب جس وقت گاڑی چلنے لگتی ہے تو وہ چلنے سے پہلے دیکھ رہی ہوتی ہے کہ تھرڈ کلاس میں بیٹھنے لگتی ہے، تو اتنے میں وہی نوجوان اس کو دوبارہ دیکھ رہا ہوتا ہے۔ تو یہ لڑکی اس معاملے میں پھر شرمندہ ہوتی ہے کہ کہیں اس نے مجھے تھرڈ کلاس میں بیٹھتے ہوئے دیکھ لیا تو اس پر میری جو حقیقت ہے وہ عیاں ہو جائے گی، اور وہ جان جائے گا کہ میں ایک غریب گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں، ٹھیک ہے۔ تو اس لیے وہ اس تھرڈ کلاس کیبن کے اندر بیٹھتی نہیں ہے، تھرڈ کلاس ڈبے میں بیٹھتی نہیں ہے۔ تو وہ چہل قدمی کرتے کرتے دیکھتی دیکھتی ایسی جگہ پر پہنچ جاتی ہے جہاں پر انٹر کلاس کا جو ہے وہ ڈبہ ہوتا ہے، اور وہ زنانہ، تو اس میں وہ سفر کرتی ہے، اس میں بیٹھ جاتی ہے۔ ٹکٹ کوئی اور لیا ہے تھرڈ کلاس کا، لیکن سفر کس میں کر رہی ہے؟ انٹر کلاس میں سفر کر رہی ہوتی ہے۔ تو اسی طرح راستے میں چلتے چلتے جو ہے وہ کئی اسٹاپ راستے کے اندر آتے ہیں۔ ان مقامات پر جس وقت گاڑی رکتی ہے تو لڑکی کا دل جو ہے وہ دھک دھک کرنا شروع ہو جاتا ہے کہ کہیں اس مقام پر میری جو ہے وہ حقیقت نہ ظاہر ہو جائے۔ اب لڑکی کے دل میں یہ تھا کہ میرا جو ہے ایک روب جو بنا ہوا ہے وہ قائم رہے اور لڑکا اتر جائے، تو معاملہ اس طرح چلتا رہتا ہے۔ خیر بیٹے، قصہ مختصر یہ کہ وہ سارے راستے میں اپنی غربت چھپانے کی کوشش کرتی رہتی ہے۔ اتفاق ایسا ہوتا ہے کہ ایک سٹاپ آتا ہے جہاں پر لڑکی جو ہے وہ سمجھتی ہے کہ میرا جو ہے وہ مقام آ چکا ہے، تو اب میں اسے حقیقت چھپا کر اپنے گھر کی طرف روانہ ہوتی ہوں، ٹھیک ہے، چچا کی طرف روانہ ہوتی ہوں جن کی وہ عیادت کرنے کے لیے جا رہی تھی۔ تو اتفاق ایسا ہوتا ہے کہ جس سٹاپ پر وہ اترتی ہے، اتفاقاً لڑکے نے بھی اسی سٹاپ پر اترنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو جس وقت لڑکی اتری تو لڑکی تو پہلے تو خوش تھی، لیکن جیسے ہی اترتے ہی دیکھا تو دوسرے کیبن سے لڑکا بھی اسی سٹاپ پر اتر رہا تھا، اتفاقاً اس نے بھی اسی سٹاپ پر اترنا تھا، اس کی رہائش بھی شاید اسی علاقے کے اندر تھی۔ اب لڑکی پھر بد دل ہو رہی ہے، پھر پریشان ہے کہ اب یہیں پر جب ٹی ٹی کو ٹکٹ چیکر جو ہے اس کو جس وقت ٹکٹ دکھانی ہے اترتے وقت، تو دوبارہ نہ کہیں ایسا ہو کہ وہ ٹکٹ لڑکا دیکھ لے، ٹھیک ہے۔ اب معاملہ بھی عین وہی ہوا کہ جس وقت ٹکٹ دکھانے لگتی ہے تو لڑکے کی نظر جو ہے اس کی ٹکٹ پر پڑ جاتی ہے، اور اس کی حقیقت جو ہے وہ لڑکی کی حقیقت جو ہے وہ لڑکے کے اوپر عیاں ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ اب یہ کیفیت دیکھ کر جو ہے وہ لڑکی جو ہے وہ بہت ہی بددل ہوتی ہے، اور اس کی گرم جوشی جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، کیونکہ نوجوان نے اسے تھرڈ کلاس کا ٹکٹ دیتے ہوئے دیکھ لیا تھا اور وہ مسکراتا ہوا آگے بڑھ گیا تھا۔ تو لڑکی اس حالت میں شرمندہ سی ہو کر اپنے چچا کے گھر کی طرف روانہ ہو جاتی ہے۔ اب جب وہ چچا کے گھر پہنچتی ہے، بجھی بجھی سی اس کی کیفیت ہوتی ہے، تو اس کی بجھی بجھی کیفیت کے مقابلے میں اس چچا کے گھر والے جو ہیں وہ اس کو بڑی گرم جوشی سے پرجوشی انداز میں ملتے ہیں، کیونکہ اس لڑکی نے رات گئے میں اکیلے میں تنہا سفر کیا تھا، اور اس کا استقبال گھر والوں نے بڑے اچھے انداز میں کیا تھا، لیکن اس کے مقابلے میں اس کی اپنی جو حالت تھی وہ چونکہ راستے کے اندر جو معاملات پیش آئے اس معاملے کی وجہ سے یہ بہت بجھی بجھی سی مایوس سی تھی، ٹھیک ہے۔ خیر جی، کہتے ہیں جی گھر والوں سے مل ملا کر وہ چونکہ صبح کا وقت ہو چکا تھا، رات کا سفر کیا تھا، تو خیر گھر والوں سے مل ملا کے کہتے ہیں جی یہ دھوپ کھانے کے لیے صبح کے وقت چھت پر گئی، اور چھت پر ٹہل رہی تھی کہ اچانک اس کی نظر جو ہے وہ پڑوس کے صحن میں پڑی۔ تو لڑکی نے بیٹے پڑوس کے صحن میں کیا دیکھا، اس بات کو بیٹے سبق کی ریڈنگ کے اینڈ پہ آپ کے سامنے ظاہر کیا جائے گا، تاکہ سٹوری کے اندر آپ لوگوں کی دلچسپی جو ہے وہ قائم رہے اور آپ ریڈنگ جو ہے وہ انتہائی توجہ سے سن سکیں۔ اس لیے اس سسپینس کو آپ کے لیے چیپٹر کے اینڈ تک چھوڑا جا رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو آئیے اب سبق کی ریڈنگ کی طرف چلتے ہیں، تاکہ اس سبق میں آنے والے مشکل الفاظ کے معنی اور اہم تراکیب کو حل کیا جا سکے اور اس سٹوری کا اینڈ کو جانا جا سکے، ٹھیک ہے جی۔ تو آئیے اب سبق کی ریڈنگ